अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर की तरफ से J-35A की डिलीवरी से मुतालिक अहम बयान आपके साथ शेयर करेंगे। तुर्की के कमान किश्वान स्मार्ट क्रूज मिसाइल का एक और तजर्बा, पोलैंड की KF-21 में दिलचस्पी, स्वीडन में दीगर अहम बैन अल-अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर ख्वाजा आसिफ ने अरब न्यूज़ को दिए गए रीसेंट इंटरव्यू में पाकिस्तान को J-35A की 2026 में डिलीवरीज की तरदीद की है। अरब न्यूज़ की एंकर की जानिब से जब ख्वाजा आसिफ से J-35A की चीन की जानिब से पाकिस्तान एयरफोर्स को 2026 के अवाइल में डिलीवरी से मुतालिक पूछा गया तो उन्होंने वाज़े तौर पर इसकी तरदीद करते हुए कहा कि इस किस्म की रिपोर्ट सिर्फ मीडिया पर ही सामने आई हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं होने जा रहा। ख्याल रहे कि इससे पहले नामवर वेबसाइट जेन्स की जानिब से एक रिपोर्ट में पाकिस्तान के गवर्नमेंट ऑफिशियल के जराये के हवाले से इस बात का दावा किया गया था कि पाकिस्तान एयरफोर्स को चीन से J-35A अगले चंद माह में डिलीवर होना शुरू हो जाएगा। चीन की जानिब से हालिया कुछ दिनों में J-35A की तेजी से डेवलपमेंट और इस पर कंडक्ट किए जाने वाले मुख्तलिफ टेस्ट और इब्तदाई सीरियल प्रोडक्शन के रिपोर्ट्स के बाद इस बात की तवक्को की जा रही थी कि चीन बहुत जल्द न सिर्फ J-35A अपनी एयरफोर्स में बाकायदा इंडक्ट कर लेगा, बल्कि ये तैयारा नियर फ्यूचर में पाकिस्तान एयरफोर्स को भी डिलीवर किया जाएगा। इससे पहले पाकिस्तान की हुकूमत की जानिब से इस बात की तस्दीक की जा चुकी है कि चीन ने हालिया दिनों में पाकिस्तान को J-35A के टोटल 40 एयरक्राफ्ट की फराहमी की ऑफर की है, जबकि पाकिस्तान एयरफोर्स के मौजूदा सरबराह 2023 के अवाइल में इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि पाकिस्तान एयरफोर्स नियर फ्यूचर में J-35A स्टेल्थ एयरक्राफ्ट इंडक्ट करेगी। इधर इंडियन सोर्सेज की जानिब से भी इस बात की तस्दीक करते हुए कहा गया है कि पाकिस्तान एयरफोर्स के पायलट्स इस वक्त चीन में J-35A से मुतालिक तरबियत हासिल कर रहे हैं और ये एयरक्राफ्ट चीन की जानिब से पाकिस्तान को इस साल दिसंबर में डिलीवर हो सकता है। ताहम ख्वाजा आसिफ ने रीसेंट इंटरव्यू में इस किस्म के रूमर्स को एक लिहाज से गैर मुसद्दका करार देते हुए न सिर्फ 2025 बल्कि 2026 के अवाइल में भी इन तैयारों की पाकिस्तान को डिलीवरीज की तरदीद की है। फ्रेंड्स, तुर्क कंपनी बेकर ने अपने रिसोर्सेज से तैयार किए जाने वाले कमान किश्वान स्मार्ट मिनी क्रूज मिसाइल को एक मरतबा फिर कामयाबी से टेस्ट फायर की है। बेकर की जानिब से जारी करदा विजुअल्स के मुताबिक कमान किश्वान को अकिंजी हाई ऑल्टीट्यूड लॉन्ग रेंज ड्रोन से कामयाबी से टेस्ट फायर किया गया और हालिया टेस्ट का बुनियादी मकसद फायरिंग, मिसाइल की क्रूजिंग और डाइविंग को वैलिडेट करना था। फ्रेंड्स, कमान किश्वान मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल की हालिया टेस्ट की एक और ख़ास बात यह है कि इस टेस्ट के दौरान इसने एक एरियल थ्रेट को भी टारगेट किया है। गो कि इससे पहले इस क्रूज मिसाइल को डाइविंग और ग्राउंड पर मौजूद आदाफ को निशाना बनाने के हवाले से कई मरतबा टेस्ट किया जा चुका है। ताहम हालिया टेस्ट में पहली मरतबा है कि इसने एक एरियल थ्रेट को भी जाकर हिट किया है। यूँ हम ये कह सकते हैं कि नियर फ्यूचर में ये मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल इनकमिंग एरियल थ्रेट्स, जिसमें कंपैरेटिवली स्लो मूविंग टारगेट्स या ड्रोन्स को भी एयर टू एयर रोल में इंटरसेप्ट करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकेगा। ख्याल रहे कि कमान किश्वान तकरीबन 140 किलोमीटर से ज़ायद की रेंज रखते हैं और इस मिसाइल को न सिर्फ अकिंजी बल्कि TB2 ड्रोन से भी टेस्ट फायर किया जा सकता है। बेकर कंपनी ने कमान किश 2 के नाम से भी इसी क्रूज मिसाइल का एक एडवांस वेरिएंट मुतारिफ कराया है, जिसे न सिर्फ मोबाइल पिकअप ट्रक से लॉन्च किया जा सकता है बल्कि इसको भी मुख्तलिफ तरह के ड्रोन से फायर किए जा सकने की सलाहियत मौजूद है। गो के अभी कमान किश 1 और 2 दोनों टेस्टिंग के मराहिल से गुजर रहे हैं, लेकिन ये दोनों क्रूज मिसाइल हाईली इफेक्टिव और मौजूदा दौर के जंगी तराजुर में खासे अहम समझे जा रहे हैं, क्योंकि ये लॉन्चिंग एसेट्स को स्टैंड ऑफ रेंज पर मेंटेन रखने और दुश्मन की सरहदी हदूद के अंदर दूर दराज मुख्तलिफ नोयत के अहदाफ को निशाना बनाने के काबिल बनाते हैं। गो के पाकिस्तान एयरफोर्स भी TB2 और अकिंजी ड्रोन फील्ड करती है। ताहम कमान किश 1 और 2 क्रूज मिसाइल क्योंकि अभी फॉर्मल प्रोडक्शन में दाखिल नहीं हुए, लिहाजा इसको पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से अभी के लिए कंसीडर नहीं किया गया। लेकिन इस बात के कभी इम्कानात हैं कि नियर फ्यूचर में पाकिस्तान एयरफोर्स भी कमान किश 1 और 2 मिनी स्मार्ट क्रूज मिसाइल को अपने ड्रोन फ्लीट के लिए कंसीडर कर सकती है। स्वीडन ने जर्मनी से एयर डिफेंस सिस्टम एक्वायर करने का ऐलान किया है। स्वीडन की जानिब से जर्मन फर्म के साथ $930 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया गया है
جس کے تحت جرمن کمپنی IRIS-T ورژن آنے والے دنوں میں سویڈن کو پرووائڈ کرے گی۔ خیال رہے کہ IRIS-T دراصل اسی نام سے ہی استعمال ہونے والے ایئر ٹو ایئر میزائل کا گراؤنڈ لانچ سسٹم سے فائر کیے جانے والا میزائل ہے، جو میڈیم رینج پر مختلف نوعیت کے ایریل تھریٹس کو انٹرسیپٹ کر سکتا ہے۔ خیال رہے کہ جرمنی کی جانب سے IRIS-T سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کے شارٹ اور میڈیم رینج ورژن اس سے پہلے یوکرین کو بھی پرووائڈ کیے گئے ہیں، جنہیں یوکرین اپنے دفاع کے لیے کامیابی سے استعمال کر رہا ہے۔ یوکرین کی جانب سے اس سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم سے کئی طرح کے تھریٹس کو کامیابی سے انٹرسیپٹ کرنے کے دعوے کیے گئے ہیں، جس میں کروز میزائلز اور ہائی سپیڈ پروجیکٹائلز کی فضا کے اندر انٹرسیپشن کے دعوے بھی شامل ہیں۔ سویڈن نے نیٹو میں باقاعدہ شمولیت کے بعد اب اپنے دفاعی بجٹ کے ایکسپینڈیچر کو فردر بڑھا دیے ہے اور وہ اپنے GDP کا 3.5% 2030 تک اپنے دفاع پر خرچ کرنے کا منصوبہ رکھتا ہے، جو اس وقت اس کے GDP کا 2.4% ہے۔ فرانس پولینڈ کے بارے میں اطلاعات ہے کہ وہ کورین ساختہ KF-21 4.5 جنریشن فائٹر ایئر کرافٹ میں دلچسپی رکھتا ہے۔ پولش ایئر فورس کے کمانڈر، جو ایک وفد کے ہمراہ اب سے 2 روز پہلے کوریا ایروسپیس انڈسٹریز کے ہیڈ کوارٹر پہنچے ہیں، انہوں نے نہ صرف کوریا ایروسپیس انڈسٹریز کے تیار کردہ FA-50PL لائٹ کامبیٹ پلس ٹرینر ایئر کرافٹ کی پروڈکشن سائٹ کا وزٹ کیا ہے، بلکہ انہوں نے KF-21 کے ایک ٹوئن سیٹ پروٹوٹائپ طیارے میں کورین آفیشلز کے ساتھ ٹیسٹ فلائی بھی کیا ہے۔ خیال رہے کہ کوریا ایروسپیس انڈسٹریز اس سے پہلے ہی اس بات کا اعلان کر چکی ہے کہ وہ KF-21 کو پولینڈ کو فروخت کرنے کی خواہش رکھتی ہے۔ اس سے پہلے اس سال اپریل میں یونائٹڈ عرب ایمریٹس کے ایئر فورس کے ایک کمانڈر نے بھی KF-21 میں فلائی کیا تھا۔ KF-21 انڈونیشیا اور کوریا مل کر تیار کر رہے ہیں اور یہ 4.5 جنریشن طیارہ اس وقت امریکی ساختہ انجن اور یورپی ساختہ ویپنز استعمال کرے گا، جبکہ فیوچر میں اس کے لیے مقامی انجن تیار کیے جانے کے بھی امکانات ہیں۔ ادھر پولینڈ بڑی تعداد میں کوریا ایروسپیس انڈسٹری سے پہلے ہی FA-50 لائٹ کامبیٹ پلس ٹرینر ایئر کرافٹ اکوائر کر چکا ہے، جس کو لے کر اس بات کے کبھی امکانات موجود ہیں کہ وہ نیئر فیوچر میں KF-21 کو بھی کنسیڈر کر سکتا ہے۔ روس کے بارے میں رپورٹس ہیں کہ وہ بھارت کو S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی مزید 2 بیٹریز بھی نیئر فیوچر میں ڈیلیور کر دے گا۔ ریسنٹ رپورٹس کے مطابق بھارت کو 3 ریجمنٹس پہلے ہی ڈیلیور کی جا چکی ہیں، جبکہ مزید 2 ریجمنٹس بالترتیب 2026 اور 2027 میں ڈیلیور کی جانی ہیں۔ انڈین سورسز کے مطابق رشین ڈیفنس انڈسٹری کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ایک ریجمنٹ بھارت کو 2026 میں ڈیلیور کر دی جائے گی، جبکہ دوسری 2027 میں ایز پر شیڈول ڈیلیور کی جانی ہے۔ خیال رہے کہ S-400 سرفیس ٹو ایئر میزائل سسٹم کی تمام تر ڈیلیوریز 2026 کے لیے پلان تھی، تاہم روس کی یوکرین کے ساتھ جاری جنگ کے تناظر اور ڈیفنس انڈسٹری کو درپیش پروڈکشن چیلنجز کو لے کر بھارت کو S-400 ایئر ڈیفنس سسٹم کی ڈیلیوریز تاخیر کا شکار ہیں۔ تاہم اب بھارتی سورسز کی جانب سے اس بات کا دعویٰ کیا گیا ہے کہ رشین حکام نے بھارت کو اس بات کی یقین دہانی کروائی ہے کہ اسے مزید 2 ریجمنٹس بالترتیب 2026 اور 2027 میں ڈیلیور کر دی جائیں گی۔ جرمن حکومت کی جانب سے مقامی کمپنی TKMS کو 800 ملین یوروز کا کانٹریکٹ اوارڈ کیا گیا ہے۔ اس کانٹریکٹ کے تحت یہ جرمن کمپنی جرمن نیوی کی سب مرینز کی ماڈرنائزیشن سر انجام دے گی۔ اس 800 ملین یوروز کے کانٹریکٹ کے تحت ٹوٹل 6 ٹائپ 212A سب مرینز کی ماڈرنائزیشن کی جائے گی، جو اس وقت جرمن نیوی کی سروس میں شامل ہیں۔ اس ماڈرنائزیشن پروگرام کے تحت اب یہ سب مرینز اگلے کئی دہائیوں تک جرمن نیوی میں سرو کر سکیں گی۔ فرینڈز، یہ تھیں آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ امید ہے اس ویڈیو سے آپ کی معلومات پہ اضافہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔